Tariq Jameel Foundation. Revive the love of humanity. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं तमाम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात को इस तकरीब में खुश आमदीद कहता हूँ। पहले मुख्तसर साहब मैं अपना तारुफ कराऊँगा जी। मेरा नाम यूसुफ जमील है। मौलाना साहब मेरे वालिद मोहतरम हैं। तो आज मौलाना साहब के बयान की शुरुआत थोड़ा सा मुख्तलिफ हो रही है, जो कि आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। माशाल्लाह मौलाना साहब जब तशरीफ लाते हैं डायरेक्ट यहाँ पे बात शुरू फरमा देते हैं। आज थोड़ा सा आप मुख्तलिफ देख रहे हैं, उसकी एक वजह है, बस वो वजह आपके सामने रखनी है, आप सब ख़वातीन हज़रात के सामने आपसे वो वजह शेयर करें। वो ये कि माशाल्लाह जैसा हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने मौलाना साहब को अपने दीन की मेहनत के लिए कबूल किया, पाकिस्तान के अंदर भी और पूरी दुनिया में भी। पाकिस्तान में भी अल्लाह ने उनसे अपने दीन का काम लिया और पूरी दुनिया के अंदर 6 बर्रे आज़म के अंदर अल्लाह ताला उनको दीन का पैगाम लेकर जाने की अल्लाह ने तौफीक अता फरमाई। और ये मौलाना साहब का वो रुख है जो हम सब के सामने है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इसमें महज अल्लाह की करम नवाजी है कि अल्लाह ताला ने उनको अपने दीन की मेहनत के लिए कबूल किया और अपना और अपने नबी का पैगाम दुनिया भर में, पाकिस्तान भर में पहुंचाने के लिए कबूल किया। तो ये वो रुख है जो मेरे और आपके सामने था। लेकिन आज मेरे यहाँ होने की वजह है कि मैं दूसरा रुख आप सबके सामने रखना चाहता था। वो ये कि मौलाना ने जैसे लोगों तक अल्लाह की बात को पहुँचाया, अल्लाह के नबी की बात को पहुँचाया, वैसे ही दूसरा रुख उनका ये है कि उन्होंने जब से अल्लाह ने उनको एक लोगों के अंदर एक नेक नामी अता फरमाई, उस वक्त से लेके आज तक मौलाना साहब ने किसी भी ऐसे शख्स के, ऐसे इंसान जो मौलाना के पास आया अपनी किसी भी ज़रूरत को लेके, किसी भी हाजत को लेके, तो उसको कभी भी उन्होंने खाली हाथ वापस नहीं जाने दिया। और अगर मैं यूँ कहूँ कि 30-35 साल या 40 साल से जितना मौलाना ने अपने आप को अल्लाह के और अल्लाह के नबी के दीन को पहुँचाने में खपाया, उतना ही लोगों के साथ ताउन करने में, लोगों की भलाई करने में अपने आप को खपाया। लेकिन ये रुख एक मख्फी रुख था, ये वो रुख था मौलाना साहब की ज़ात का जो सामने नहीं था। आज ये रुख क्यों सामने आ रहा है, उसकी वजह ये बनी कि जब ये सिलसिला इस हद तक बढ़ गया कि फिर मौलाना का अकेले उस मामले को, इस वेलफेयर के, लोगों की भलाई के मामले को लेके चलना तकरीबन मुश्किल हो गया। चूँकि आप समझ सकते हैं कि ये एक ऐसा काम है जो पूरी एक मौलाना साहब ने 1 मैन आर्मी की तरह इस काम को सरअंजाम दिया। तो एक वक्त आया, यकीनन इंसान जब एक उम्र गुजार लेता है, फिर सेहत के मामलात, उम्र के मामलात ऐसे बन जाते हैं कि उस चीज़ को अकेले कंटिन्यू करना मुश्किल होता है। तो वहाँ पर इस बात की ज़रूरत महसूस हुई कि मौलाना की इस जो काविश है, जो उनकी कोशिश रही, दीन की मेहनत के साथ साथ लोगों को डिलीवर करने की जो कोशिश रही, इसको अब एक इदारे की शक्ल में बदल दिया जाए। तो आज से 2 साल कबल ये फ़ैसला हुआ और उसमें फिर उसके नतीजे में इस सारी एक्टिविटी को एक इदारे के सपुर्द कर दिया गया और जिस इदारे का नाम भी मौलाना साहब के नाम पे रखा गया, या आप स्क्रीन पे अभी मुलाहिज़ा करेंगे कि उसका नाम रखा गया मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन। और अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल हुए इस फाउंडेशन को बने हुए और ये भरपूर वेलफेयर के काम हो रहे हैं इस फाउंडेशन के थ्रू। और ये वही काम है जिनको पिछले 40 साल से मौलाना साहब परफॉर्म कर रहे थे। तो अब ये इदारे की शक्ल इख्तियार कर गया और इसका जो दायरा कार इतना वसी हुआ कि हमें ज़रूरत महसूस हुई कि हम इसको आप हज़रात के साथ शेयर करें, फैसलाबाद वालों के साथ शेयर करें। चूँकि ये मौलाना का शहर है, ये हमारा शहर है, तो हमने सबसे पहले इस चीज़ को महसूस किया कि हम अपने शहर वालों के साथ इसको शेयर करें।
تو میں نے ہمارے محترم نئی ماموں جو ہیں ان سے گزارش کی کہ آپ ہمیں ہمارے اس فاؤنڈیشن کو جو مولانا کی کاز ہے ہمیں موقع دیں کہ ہم اس کو لوگوں تک شیئر کریں. تو نئی ماموں نے ماشاءاللہ پھر یہاں بات کی کلب میں، چونکہ یقیناً چناب کلب میں سمجھ سکتا ہوں کہ فیصل آباد کا دل ہے، اور یہاں آپ سب آنے والے جو حضرات ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو صاحب حیثیت بنایا ہے. تو ابھی ہم انشاءاللہ مختصر سی 8 منٹ کی ویڈیو ہے جس میں صرف ہم آپ کو یہ ایک تعارف کروانا چاہتے ہیں تاکہ آپ اس جو مولانا صاحب کا مشن ہے اس کو دیکھ سکیں، اور یقیناً ہم آپ سب سے بھرپور امید بھی رکھتے ہیں کہ آپ اس کاز میں، اس مشن میں مولانا صاحب کا، اس فاؤنڈیشن کا بھرپور ساتھ دیں گے انشاءاللہ. میری آئی ٹی والوں سے گزارش ہے کہ وہ فاؤنڈیشن کی جو ویڈیو ہے اس کو پلے کر دیں. بہت شکریہ جی. میرے محترم بھائیوں، دوستوں، بہنوں، عزیزوں، میرا تعلق ایک چھوٹے سے علاقے سے ہے. اب بھی کوئی یہ زیادہ ڈیولپ نہیں ہے، پسماندہ ہی ہے. یہاں سے اللہ نے مجھے قبول فرمایا اور اپنے راستے زندگی گزر گئی لگانے کی توفیق دی، اور اللہ نے میری آواز کو اچھے بر اعظم میں پہنچایا، خیر کا ذریعہ بنایا. مسلم نان مسلم سب سنتے ہیں. میں نے کوشش کی کہ میں کسی فرقے کا ترجمان نہ بنوں، میں اسلام کا ترجمان بنوں. تو میں نے ساری زندگی اپنی طرف سے تو یہ کوشش کی کہ میں لوگوں کو اسلام پیش کروں. تو سلامتی کا دین ہے، محبت کا دین ہے. تو جب کوئی شخصیت مشہور ہو جاتی ہے دنیاوی حیثیت سے یا دینی حیثیت سے، تو لوگوں کی امیدیں اس کے ساتھ وابستہ ہو جاتی ہیں، وہ چاہے یا نہ چاہے. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اپنے علاقے میں باحیثیت تھے، اور پہلے بھی ہم لوگوں کی خدمت کرتے تھے. تو لوگ میرے پاس اپنی ضرورتیں لے کر آتے تھے، اور میں اپنی حیثیت کے مطابق ان کی مدد کرتا تھا. پھر لوگوں کی آمد بڑھ گئی اس قدر کہ میں اکیلا پورا نہیں آ سکتا تھا. تو پھر ساتھیوں کے تعاون سے یہ کام شروع کیا. مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن امید کا ایسا دیا ہے جو بلا تفریق مذہب و ملت علم کا نور پھیلا رہا ہے، معاشی پسماندگی کی تاریکیوں کو مٹا رہا ہے، ناداروں کو طبی سہولیات دلا رہا ہے، اور محرومیوں کو سماجی ناہمواریوں کے اندھیروں سے نجات دلا رہا ہے. مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن اپنے مختلف انو فلاحی منصوبہ جات کے ذریعے ہزاروں بے سہارا افراد کی مالی معاونت کر رہی ہے. تلمبا ضلع خانیوال میں کئی سال سے قائم یہ فاؤنڈیشن آقائے دو جہاں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں مواخات کے اس عظیم الشان جذبے کا عملی مظہر ہے جو عالم انسانیت کے لیے تا قیامت منارہ نور ہے. اس نیت سے ہم نے یہ کام شروع کیا اپنے علاقے میں. اس میں صرف مریض نہیں بلکہ کسی کی شادی ہے، کسی کے مکان گر گیا ہے، کسی کی چھت گر گئی ہے، کوئی مقروض ہو گیا ہے، کوئی کسی بھی مسئلے میں پھنس گیا ہے، صرف علاج نہیں، تو اس کی ہم خدمت کریں، اس کی ضرورت کو پورا کریں.
मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन गुर्बत और मुआशी पसमानदगी के शिकार मुस्तहिक मरीजों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए माली मसाइल बरोए कार ला रही है। कई बड़े निजी अस्पतालों के इश्तिराक से तशखीस और इलाज की सहूलियात मुफ्त फराहम की जा रही है। अब तक हजारों मरीज इस फाउंडेशन के जरिए मुख्तलिफ इलाज की सहूलत से मुस्तफीद हो चुके हैं। इसके साथ साथ इन इलाकों में मरीजों को बरवक्त तिबी मराकज तक पहुंचाने के लिए मुफ्त एम्बुलेंस सर्विस का भी आगाज किया जा चुका है। मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन ने गुर्बत के सबब तालीम से महरूम बच्चों को इल्म की राह दिखाने का बेड़ा उठाया है, ताकि हमारे ये नौनिहाल इल्म की शमा बनकर दहर में उजाला कर सके। सैकड़ों मुस्तहिक और होनहार बच्चे और बच्चियां इस फाउंडेशन से महाना तालीमी वज़ाइफ हासिल कर रहे हैं और इल्म के नूर से मुनव्वर हो रहे हैं। दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम के लिए मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन के ज़ेरे इंतजाम आज दीनी मदारिस मुल्क भर के मुख्तलिफ इलाकों में सैकड़ों तलबा और तालिबात को हिफ्ज़, नाज़रा और कुरान और हदीस की तालीम फराहम कर रहे हैं। जहाँ हम वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह और काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएं बुलंद हो रही है। ये मदारिस इस लिहाज से भी इम्तियाजी हैसियत के हामिल है कि पाकिस्तान में पहली मर्तबा इन मदारिस में अरबी जबान में बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया जाता है और इनकी मुस्बत अंदाज में ज़हन साजी की जाती है, ताकि वो अपने तालीमी सफर के बाद आला इखलाकी इक़दार और मोहब्बत और रवादारी की बदौलत अमली जिंदगी भी कामयाबी से गुजार सके और कुरान और हदीस को बेहतर अंदाज में समझकर दूसरों तक पहुंचा सके। मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन कम्युनिटी की सतह पर मुस्तहिक और नादार खानदानों को मुख्तलिफ खिदमात फराहम कर रही है। माह रमजानुल मुबारक में रमजान पैकेज के जरिए नादार घरानों को राशन की फराहमी अमल में लाई जाती है। माजूर अफराद को व्हील चेयर्स। कितनी बच्चियां हैं जो बैठी हुई हैं कि हमारे यहाँ जहेज की लानत है कि जहेज पूरा नहीं जी, रिश्ता कैसे करें। और सैकड़ों बच्चियों को उनकी शादी के मौका पर नद और तहाइफ की सूरत में हयानत फराहम की गई है। बेवा खवातीन और यतीम बच्चों को ईद गिफ्ट पैकेज दिया गया, जबकि बेसहारा खवातीन को सगाई मशीनें फराहम करते हुए खुद रोजगार कमाने के काबिल बनाया गया है। राशन प्रोग्राम से अब तक हजारों खानदान मुस्तफीद हो चुके हैं। खुसूसन कोरोना की आलमी वबा में हजारों घरानों की राशन की फराहमी मुमकिन बनाई गई। अवामुन नास को पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए जदीद तरीन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के साथ साथ दर्जनों घरानों में नल के लगवाए गए हैं। मस्कन प्रोग्राम के जरिए मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन खस्ता हाल मकानात में रहने वाले नादार और बेसहारा घरानों को तामीर और मुरम्मत के लिए माली मुआवनत फराहम करती है। अल्हम्दुलिल्लाह, कार खैर का ये सिलसिला दराज तर होता जा रहा है। आपके ताउन से हम इन नादार और बेसहारा खानदानों की किफालत करने के काबिल हो रहे हैं। चिराग से चिराग चल रहे हैं और उम्मीद के फूलों से गुलशन महक रहे हैं। दोस्तों के एतमाद पर हैं, वो हमारी मदद करते रहते हैं, हम आगे खर्च करते रहते हैं, तो अल्लाह ताला हमें कबूल फरमाए। इसके लिए आप सबसे दुआ की दरख्वास्त है और ताउन भी फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। रकम भेजने के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट या बराह रास्त बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करें। बज़रिया जैज़ कैश भेजने की सहूलत भी मौजूद है। मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन, रिवाइव द लव ऑफ ह्यूमैनिटी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تمام معزز خواتین اور حضرات کو اس تقریب میں خوش آمدید کہتا ہوں. پہلے مختصر صاحب میں اپنا تعارف کراؤں گا. جی میرا نام یوسف جمیل ہے. مولانا صاحب میرے والد محترم ہیں. تو آج مولانا صاحب کے بیان کی شروعات تھوڑا سا مختلف ہو رہی ہے، جو کہ آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا. ماشاءاللہ مولانا صاحب جب تشریف لاتے ہیں ڈائریکٹ یہاں پہ بات شروع فرما دیتے ہیں. آج تھوڑا سا آپ مختلف دیکھ رہے ہیں، اس کی ایک وجہ ہے. بس وہ وجہ آپ کے سامنے رکھنی ہے، آپ سب خواتین حضرات کے سامنے آپ سے وہ وجہ شیئر کریں. وہ یہ کہ ماشاءاللہ جیسا ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مولانا صاحب کو اپنے دین کی محنت کے لیے قبول کیا، پاکستان کے اندر بھی اور پوری دنیا میں بھی. پاکستان میں بھی اللہ نے ان سے اپنے دین کا کام لیا، اور پوری دنیا کے اندر 6 بر اعظم کے اندر اللہ تعالیٰ ان کو دین کا پیغام لے کر جانے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائی. اور یہ مولانا صاحب کا وہ رخ ہے جو ہم سب کے سامنے ہے الحمدللہ. اور یہ اس میں محض اللہ کی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے دین کی محنت کے لیے قبول کیا اور اپنا اور اپنے نبی کا پیغام دنیا بھر میں، پاکستان بھر میں پہنچانے کے لیے قبول کیا. تو یہ وہ رخ ہے جو میرے اور آپ کے سامنے تھا. لیکن آج میرے یہاں ہونے کی وجہ ہے کہ میں دوسرا رخ آپ سب کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. وہ یہ کہ مولانا نے جیسے لوگوں تک اللہ کی بات کو پہنچایا، اللہ کے نبی کی بات کو پہنچایا، ویسے ہی دوسرا رخ ان کا یہ ہے کہ انہوں نے جب سے اللہ نے ان کو ایک لوگوں کے اندر ایک نیک نامی عطا فرمائی، اس وقت سے لے کے آج تک مولانا صاحب نے کسی بھی ایسے شخص کے، ایسے انسان جو مولانا کے پاس آیا اپنی کسی بھی ضرورت کو لے کے، کسی بھی حاجت کو لے کے، تو اس کو کبھی بھی انہوں نے خالی ہاتھ واپس نہ جانے دیا. اور اگر میں یوں کہوں کہ 30-35 سال یا 40 سال سے جتنا مولانا نے اپنے آپ کو اللہ کے اور اللہ کے نبی کے دین کو پہنچانے میں کھپایا، اتنا ہی لوگوں کے ساتھ تعاون کرنے میں، لوگوں کی بھلائی کرنے میں اپنے آپ کو کھپایا. لیکن یہ رخ ایک مخفی رخ تھا. یہ وہ رخ تھا مولانا صاحب کی ذات کا جو سامنے نہیں تھا. آج یہ رخ کیوں سامنے آ رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ بنی کہ جب یہ سلسلہ اس حد تک بڑھ گیا کہ پھر مولانا کا اکیلے اس معاملے کو، اس ویلفیئر کے، لوگوں کی بھلائی کے معاملے کو لے کے چلنا تقریباً مشکل ہو گیا. چونکہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا کام ہے جو پوری ایک مولانا صاحب نے 1 مین آرمی کی طرح اس کام کو سر انجام دیا. تو ایک وقت آیا، یقیناً انسان جب ایک عمر گزار لیتا ہے، پھر صحت کے معاملات، عمر کے معاملات ایسے بن جاتے ہیں کہ اس چیز کو اکیلے کنٹینیو کرنا مشکل ہوتا ہے. تو وہاں پر اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ مولانا کی اس جو کاوش ہے، جو ان کی کوشش رہی، دین کی محنت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ڈیلیور کرنے کی جو کوشش رہی، اس کو اب ایک ادارے کی شکل میں بدل دیا جائے. تو آج سے 2 سال قبل یہ فیصلہ ہوا، اور اس میں پھر اس کے نتیجے میں اس ساری ایکٹیویٹی کو ایک ادارے کے سپرد کر دیا گیا، اور جس ادارے کا نام بھی مولانا صاحب کے نام پہ رکھا گیا. یہ آپ سکرین پہ ابھی ملاحظہ کریں گے کہ اس کا نام رکھا گیا مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن. اور الحمدللہ 2 سال ہوئے اس فاؤنڈیشن کو بنے ہوئے، اور یہ بھرپور ویلفیئر کے کام ہو رہے ہیں اس فاؤنڈیشن کے تھرو. اور یہ وہی کام ہیں جن کو پچھلے 40 سال سے مولانا صاحب پرفارم کر رہے تھے. تو اب یہ ادارے کی شکل اختیار کر گیا، اور اس کا جو دائرہ کار اتنا وسیع ہوا کہ ہمیں ضرورت محسوس ہوئی کہ ہم اس کو آپ حضرات کے ساتھ شیئر کریں، فیصل آباد والوں کے ساتھ شیئر کریں. چونکہ یہ مولانا کا شہر ہے، یہ ہمارا شہر ہے، تو ہم نے سب سے پہلے اس چیز کو محسوس کیا کہ ہم اپنے شہر والوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں. تو میں نے ہمارے محترم نئی ماموں جو ہیں ان سے گزارش کی کہ آپ ہمیں
ہمارے اس فاؤنڈیشن کو جو مولانا کی کاز ہے ہمیں موقع دیں کہ ہم اس کو لوگوں تک شیئر کریں. تو نئی ماموں نے ماشاءاللہ پھر یہاں بات کی کلب میں، چونکہ یقیناً جناب کلب میں سمجھ سکتا ہوں کہ فیصل آباد کا دل ہے، اور یہاں آپ سب آنے والے جو حضرات ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو صاحب حیثیت بنایا ہے. تو ابھی ہم انشاءاللہ مختصر سی 8 منٹ کی ویڈیو ہے جس میں صرف ہم آپ کو یہ ایک تعارف کروانا چاہتے ہیں تاکہ آپ اس جو مولانا صاحب کا مشن ہے اس کو دیکھ سکیں. اور یقیناً ہم آپ سب سے بھرپور امید بھی رکھتے ہیں کہ آپ اس کاز میں، اس مشن میں مولانا صاحب کا، اس فاؤنڈیشن کا بھرپور ساتھ دیں گے انشاءاللہ. میری آئی ٹی والوں سے گزارش ہے کہ وہ فاؤنڈیشن کی جو ویڈیو ہے اس کو پلے کر دیں. بہت شکریہ جی. میرے محترم بھائیوں، دوستوں، بہنوں، عزیزوں، میرا تعلق ایک چھوٹے سے علاقے سے ہے. اب بھی کوئی یہ زیادہ ڈیولپ نہیں ہے، پسماندہ ہی ہے. یہاں سے اللہ نے مجھے قبول فرمایا اور اپنے راستے زندگی گزر گئی لگانے کی توفیق دی، اور اللہ نے میری آواز کو 6 بر اعظم میں پہنچایا، خیر کا ذریعہ بنایا. مسلم نان مسلم سب سنتے ہیں. میں نے کوشش کی کہ میں کسی فرقے کا ترجمان نہ بنوں، میں اسلام کا ترجمان بنوں. تو میں نے ساری زندگی اپنی طرف سے تو یہ کوشش کی کہ میں لوگوں کو اسلام پیش کروں. تو سلامتی کا دین ہے، محبت کا دین ہے. تو جب کوئی شخصیت مشہور ہو جاتی ہے دنیاوی حیثیت سے یا دینی حیثیت سے، تو لوگوں کی امیدیں اس کے ساتھ وابستہ ہو جاتی ہیں، وہ چاہے یا نہ چاہے. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اپنے علاقے میں باحیثیت تھے، اور پہلے بھی ہم لوگوں کی خدمت کرتے تھے. تو لوگ میرے پاس اپنی ضرورتیں لے کر آتے تھے، اور میں اپنی حیثیت کے مطابق ان کی مدد کرتا تھا. پھر لوگوں کی آمد بڑھ گئی اس قدر کہ میں اکیلا پورا نہیں آ سکتا تھا. تو پھر ساتھیوں کے تعاون سے یہ کام شروع کیا. مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن امید کا ایسا دیا ہے جو بلا تفریق مذہب و ملت علم کا نور پھیلا رہا ہے، معاشی پسماندگی کی تاریکیوں کو مٹا رہا ہے، ناداروں کو طبی سہولیات دلا رہا ہے، اور محرومیوں کو سماجی ناہمواریوں کے اندھیروں سے نجات دلا رہا ہے. مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن اپنے مختلف انوع فلاحی منصوبہ جات کے ذریعے ہزاروں بے سہارا افراد کی مالی معاونت کر رہی ہے. تلمبا ضلع خانیوال میں کئی سال سے قائم یہ فاؤنڈیشن آقائے دو جہاں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں مواخات کے اس عظیم الشان جذبے کا عملی مظہر ہے جو عالم انسانیت کے لیے تا قیامت مینارہ نور ہے. اس نیت سے ہم نے یہ کام شروع کیا اپنے علاقے میں. اس میں صرف مریض نہیں بلکہ کسی کی شادی ہے، کسی کے مکان گر گیا ہے، کسی کی چھت گر گئی ہے، کوئی مقروض ہو گیا ہے، کوئی کسی بھی مسئلے میں پھنس گیا ہے، صرف علاج نہیں، تو اس کی ہم خدمت کریں، اس کی ضرورت کو پورا کریں. مولانا طارق جمیل فاؤنڈیشن
गुर्बत और मुआशी पसमानदगी के शिकार मुस्तहिक मरीजों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए माली मसाइल बरोए कार ला रही है। कई बड़े निजी अस्पतालों के इश्तिराक से तशखीस और इलाज की सहूलियात मुफ्त फराहम की जा रही है। अब तक हजारों मरीज इस फाउंडेशन के जरिए मुख्तलिफ इलाज की सहूलत से मुस्तफीद हो चुके हैं। इसके साथ साथ इन इलाकों में मरीजों को बरवक्त तिबी मराकज तक पहुंचाने के लिए मुफ्त एम्बुलेंस सर्विस का भी आगाज किया जा चुका है। मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन ने गुर्बत के सबब तालीम से महरूम बच्चों को इल्म की राह दिखाने का बेड़ा उठाया है, ताकि हमारी ये नौनिहाल इल्म की शमा बनकर दहर में उजाला कर सके। सैकड़ों मुस्तहिक और होनहार बच्चे और बच्चियां इस फाउंडेशन से महाना तालीमी वज़ाइफ हासिल कर रहे हैं और इल्म के नूर से मुनव्वर हो रहे हैं। दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम के लिए मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन के ज़ेरे इंतजाम आज दीनी मदारिस मुल्क भर के मुख्तलिफ इलाकों में सैकड़ों तलबा और तालिबात को हिफ्ज़, नाज़रा और कुरान और हदीस की तालीम फराहम कर रहे हैं, जहाँ हम वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह और काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएं बुलंद होती हैं। ये मदारिस इस लिहाज से भी इम्तियाजी हैसियत के हामिल है कि पाकिस्तान में पहली मर्तबा इन मदारिस में अरबी जबान में बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया जाता है और इनकी मुस्बत अंदाज में ज़हन साजी की जाती है, ताकि वो अपने तालीमी सफर के बाद आला इखलाकी इक़दार और मोहब्बत और रवादारी की बदौलत अमली जिंदगी भी कामयाबी से गुजार सके और कुरान और हदीस को बेहतर अंदाज में समझकर दूसरों तक पहुंचा सके। मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन कम्युनिटी की सतह पर मुस्तहिक और नादार खानदानों को मुख्तलिफ खिदमात फराहम कर रही है। माह रमजानुल मुबारक में रमजान पैकेज के जरिए नादार घरानों को राशन की फराहमी अमल में लाई जाती है। माजूर अफराद को व्हीलचेयर्स। कितनी बच्चियां हैं जो बैठी हुई हैं कि हमारे यहाँ जहेज की लानत है कि जहेज पूरा नहीं जी, रिश्ता कैसे करें। और सैकड़ों बच्चियों को उनकी शादी के मौका पर नद और तहाइफ की सूरत में हयानत फराहम की गई है। बेवा खवातीन और यतीम बच्चों को ईद गिफ्ट पैकेज दिया गया, जबकि बेसहारा खवातीन को सलाई मशीनें फराहम करते हुए खुद रोजगार कमाने के काबिल बनाया गया है। राशन प्रोग्राम से अब तक हजारों खानदान मुस्तफीद हो चुके हैं। खुसूसन कोरोना की आलमी वबा में हजारों घरानों की राशन की फराहमी मुमकिन बनाई गई। अवामुल नास को पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए जदीद तरीन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के साथ साथ दर्जनों घरानों में नल के लगवाए गए हैं। मस्कन प्रोग्राम के जरिए मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन खस्ता हाल मकानात में रहने वाले नादार और बेसहारा घरानों को तामीर और मुरम्मत के लिए माली मुआवनत फराहम करती है। अल्हम्दुलिल्लाह, कार खैर का ये सिलसिला दराज तर होता जा रहा है। आपके ताउन से हम इन नादार और बेसहारा खानदानों की किफालत करने के काबिल हो रहे हैं। चिराग से चिराग चल रहे हैं और उम्मीद के फूलों से गुलशन महक रहे हैं। दोस्तों के एतमाद पर हैं, वो हमारी मदद करते रहते हैं, हम आगे खर्च करते रहते हैं, तो अल्लाह ताला हमें कबूल फरमाए। इसके लिए आप सबसे दुआ की दरख्वास्त है और ताउन भी फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रकम भेजने के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट या बराह रास्त बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करें बजरिया